बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपनी न्यूज़ प्रोग्राम आवाम की आवाज़ के साथ मैं हूँ अरीबा सुफियान और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिक इब्रार, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर। हम इनको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हम इनसे आज एक गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो कि डेंगू एक जानलेवा बीमारी है, तो इसकी रोकथाम के लिए आपका क्या इक़दाम कर रहे हैं? देखिए, जहाँ तक चकवाल के अंदर जो डेंगू की रोकथाम का जो सवाल है आपने किया, इसके लिए हम चकवाल में महकमा सेहत जितने भी जो हमारे ह्यूमन रिसोर्स हैं, जितने भी हमारे पास लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं, वो इस काम को हर अपनी यूनियन काउंसिल लेवल की सतह पर हर घर में जाके डेंगू सर्वे किया जाता है कि कहीं किसी घर में डेंगू का लार्वा तो नहीं पाया जाता। तो 10-12 पॉइंट्स होते हैं मुख्तलिफ, जिस तरह फ्रिज की ट्रे है, टायर्स हैं, शॉपर्स हैं, ग्रीज है, कोई गमला है, ऐसी मुख्तलिफ दीगर जो चीज़ें हैं वो अगर उनको मिलता है तो उसमें वो उसको नोटिफाई करते हैं और उसको उस स्पॉट को रेक्टिफाई करते हैं, उस पॉइंट को ख़त्म करते हैं जो डेंगू लार्वा है उसको तर्क करते हैं और साथ में रिपोर्ट भी करते हैं। ऐसी जो आउटडोर सर्वेलेंस है, ये इंडोर सर्वेलेंस है जो कि हर घर में सर्वे होता है। जो आउटडोर सर्वेलेंस है उसके लिए हमारा जो डिफरेंट कैडर का डेंगू वर्कर्स हैं जो गवर्नमेंट ने प्लान किए, उसमें भर्ती भी किए और साथ में डेंगू एंड्रॉयड एक्टिविटीज़ हर डिपार्टमेंट के अंदर मुख्तलिफ किस्म के जो प्रोफेशनल IT से रिलेटेड या जो उनके नॉमिनेटेड पर्सन है उनके पास एंड्रॉयड एक्टिविटी के लिए मोबाइल है, उस पर वो एक्टिविटीज़ करते हैं और अपलोड करते हैं डिस्ट्रिक्ट डैशबोर्ड पे। हमारे जो मैडम है, मैडम जो डिप्टी कमिश्नर हैं, वो भी ऑन बोर्ड है, हमारे CO है, DHO PS और हमारा यानी कि हर हॉस्पिटल का हर यूनियन काउंसिल में लेडी हेल्थ वर्कर के जो कैटमेंट एरिया पॉपुलेशन है इसके ऊपर इन 2-3 महीने में बहुत ज़्यादा काम हुआ है। और ये क्योंकि डेंगू का सीज़न स्टार्ट अप हो चुका है तो हमारी कोशिश यही है कि हमारे जो केसेस हैं, केस पॉजिटिविटी रेट जो है वो हमारे कम ही हैं, अभी ना होने के बराबर हैं और उसमें हमारे पास जो सस्पेक्ट्स आते हैं उसको हम रूल आउट करते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारे पास चकवाल में एज सच एक ही केस रिपोर्ट हुआ था और जो कि किसी दूसरे इलाके से आ गया था। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास चकवाल में सूरत बहुत बेहतर है और कंट्रोल है। डॉक्टर साहब, आप हमें थोड़ा हेल्थ फैसिलिटीज़ के बारे में भी थोड़ा प्लीज़ गाइड कर दें। देखिए, जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं कि इसमें जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, रूरल हेल्थ सेंटर्स हैं, तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल हैं, इवन हमारी जो डिस्पेंसरीज हैं और DHP हॉस्पिटल है, ये तमाम की तमाम हेल्थ केयर इस्टेब्लिशमेंट जो है अपने अपने लेवल के ऊपर जो आवाम की बेहतरी के लिए काम कर रही हैं। आवाम की सहूलियात, सेहत की तमाम बुनियादी सहूलियात देने के लिए हर यूनियन काउंसिल की सतह पर हमारे बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं। 63 बुनियादी मराकज़ सेहत हैं जिसमें से 37 जो है 24/7 हॉस्पिटल दिन रात काम कर रहे हैं। ऐसी 12 रूरल हेल्थ सेंटर्स हैं जो कि फुली फंक्शनल हैं और आवाम को दिन रात जो है सर्विसेज मुहैया कर रहे हैं सेहत के हवाले से। डॉक्टर साहब, आप हमें थोड़ा हेल्थ सर्विस के बारे में भी आगाह करें कि ये जो BHU और DHQ चकवाल में कैसा काम कर रहे हैं? देखिए, जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं चकवाल के अंदर जो उनकी डोमेन है तो उसके अंदर रहते हुए खास खास तौर पर मैं जिक्र करना चाहूँगा कि माइनर किस्म की इमरजेंसीज़ के अलावा माँ और बच्चे का फुल फ्लैज पैकेज जो है उसके ऊपर बहुत अच्छे तरीके से काम जारी है। और जहाँ पे हम जो एज ए मॉनिटर उनको ऑब्ज़र्व करते हैं, उनको चेक करते हैं, डे एंड नाइट उनकी जितनी भी अगर कोई कारकर्दगी में फ़र्क आता है तो हम उसको इम्प्रूव करवाने के लिए उनको अपने ऑफिस में बुलवाते हैं, उनकी ट्रेनिंग्स भी करवाते हैं, कंसल्टेंट्स उनको ट्रेनिंग भी देते हैं जिससे उनकी स्किल्स में इजाफा होता है और जिसमें उनकी कारकर्दगी में बेहतरी आती है। अवाम की सहूलियत के लिए फॉर द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ पब्लिक जो है उसमें फिर बेहतरी आती है। क्या समझती हैं आपके इस डेंगू वायरस पर रोकथाम जो आप मुहिम चलाई है, क्या ये मुमकिन हो सकती है, ऐसा हो सकता है? लेकिन जो डेंगू पाया जा सकता है, डेंगू की रोकथाम के लिए हर डिस्ट्रिक्ट पंजाब का काम करे, खसूस में चकवाल से इंसानी मैं डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर में चकवाल के हवाले से जहाँ तक बात है तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हम उस पर बिल्कुल मॉर्निंग इवनिंग नाइट तीनों शिफ्टों में हम मॉनिटर भी कर रहे होते हैं, देख भी रहे होते हैं। जहाँ पर फॉगिंग करनी हो, जिस तरह आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ शाम के टाइम पे, सुबह के टाइम पे फॉगिंग गनर्स जितने भी हैं हमारे पास गन्स लेके आते हैं
اور وہاں پہ جو مخصوص قسم کی جو دوا ہے اس کو ڈینگی لاروے کی جہاں پہ سسپیکٹڈ ایریا ہوتا ہے جو ایکٹیویٹیز کرنی ہو تو وہاں پہ وہ کی جاتی ہے. تو ایسے ہی ہمارے پاس جو دیہاتی علاقے ہیں رورل ایریاز ہیں وہاں پہ بھی ڈینگی کی روک تھام کے لیے بہت اچھا کام ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ ہم مطمئن ہیں کہ ہماری ٹیمیں ہیلتھ کی جو ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحبہ ہیں میڈم قرۃالعین ان کی زیر نگرانی میں ہمارے سی او ہیلتھ ڈاکٹر میاں مظہر صاحب ڈی ایچ او ڈاکٹر انجم قدیر صاحب گورنمنٹ کی ہدایات کے مطابق انسٹرکشن دیتے ہیں اور کام جاری ہے. ڈاکٹر صاحب ہم پوچھنا چاہیں گے آپ سے کہ یہ جو ہیلتھ فیسلٹیز کے بارے میں آپ نے مطلب جو آپ چیزیں میں ہم نے گائیڈ کی ہیں اس میں اور کیا کیا چیز ریڈ کی جا رہی ہے؟ دیکھیں جو اس میں جو اپ گریڈڈ قسم کے ماڈیولز ہیں وہ اس میں سر جس طریقے سے میں ذکر کرنا چاہوں گا ای ایم آر الیکٹرانک میڈیکل ریکارڈنگ. ٹھیک ہے, اس میں جو پہلے مینول جو رجسٹر کے اوپر جو پیشنٹ کی انٹری ہوتی تھی وہ اب ای ایم آر کے اوپر ہو رہی ہے. تو اس کا کمپلائنس ہمارا الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے. تقریباً 100% ہے کہ ہر ہیلتھ فیسلٹی اپنی سسٹم کے تحت ای ایم آر ایپ کے ذریعے سے ہر ڈیٹا کو اپلوڈ کرنے کی قابل ہے اور اپلوڈ کر رہی ہے. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب مختلف بڑے شہروں میں مچھردانیاں بھی تقسیم کی جاتی ہیں, تو آپ نے بھی اس چیز پر کچھ اور کیا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں جو ڈینگی کا جو سلسلہ ہے, ڈینگی جو مچھر ہے مخصوص قسم کا ہوتے ہیں, اس میں ڈیفینیٹلی یہ پروگرام گورنمنٹ نے لانچ کیا تھا. مچھردانیوں کی تقسیم مختلف ڈپارٹمنٹس نے کی تھی جب یہ شروع میں ڈینگی 2007-8 میں پنجاب کے اندر تیزی سے بڑھا تھا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ آنے والے وقت میں جب ضرورت پڑے گی تو گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی مچھردانی. اور ہمارے جو آئسولیشن وارڈ ہیں اس کے اندر بی ایچ کیو میں ٹی ایچ کیو میں ایون بیسک ہیلتھ یونٹ آر ایل سی میں بھی ہمارے آئسولیشن بہت فنکشنل ہیں. اور جہاں پہ ہمارے پاس ایسا پیشنٹ آتے ہیں فیسلٹی سے ریفر ہو کے وہ ڈی ایچ کیو میں اور ڈی ایچ کیو کے اندر وہ ڈرین ہوتا ہے, وہاں پہ اس کو ہر قسم کی سہولت. ناظرین ہم چلتے ہیں بریک کی جانب, تب تک دیکھتے ہیں پروگرام عوام کی آواز. سندھ الیکٹرانکس, we deals in all type of LED, LCD, China brand and branded. Hi-Fi home theater, Bosch, Yamaha, Dana, Harman and all other brands available at Sindh Electronics. For more detail, visit our shop number 1, Hotel Al Haram, Sohrab Katrak Road, Geneva Market, Sadr, Karachi. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام عوام کی آواز. ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر ملک ابرار. ہم ان سے بہت اچھی گفتگو کی اور بہت ہی کچھ جاننے کو ملا. ہم آج جو ڈینگی کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو اسکول کے یا مڈل کلاسز کے یہ جو بچے ہوتے ہیں ان کی اچھی صحت کے لیے آپ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ دیکھیے جو پہلے جو آپ نے جو ڈینگی کے جو سیشن میں آپ نے ڈینگی کے بارے میں حفاظتی اقدامات کے حوالے سے جس کے بارے میں میں نے بریفنگ آپ کو دی عوام کی آگاہی کے لیے, تو ایسے ہی جو اسکول ہیلتھ کے حوالے سے ہمارے اسکول ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن سپروائزر جو ہے ہمارے جتنے بھی پرائمری سیکنڈری اسکولز ہیں اس میں باقاعدہ اپنے ٹور پروگرام کے مطابق جاتے ہیں اور ہر بچے کو وہ اسکرین کرتے ہیں کہ خدا نخواستہ ان کے اندر خون کی کمی تو نہیں ہے, کسی کو پیٹ کے کیڑوں کا مسئلہ تو نہیں ہے, کسی کو آئی کی کمزوری کی آنکھ کی کمزوری کا مسئلہ تو نہیں ہے, نظر اس کو ٹھیک آ رہا ہے, کانوں کا مسئلہ تو نہیں ہے, یا کوئی ای این ٹی کا یا کوئی ایسا جو انیشیل لیول کے اوپر ہے تاکہ بیماری کی انیشیل لیول کے اوپر ابتدائی لیول کے اوپر علامات کی وجہ سے تشخیص ہو چکی اور اس کو پھر پراپر اسپیشلسٹ کے پاس ڈی ایچ کیو لیول پہ بھجوایا سکے. جو ہمارے اسکول ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن سپروائزر ہر اسکولز میں جو اسکول گوئنگ چلڈرنز ہیں اس پہ کام کر رہے ہیں. پروگرام ہوا اینڈ انشاءاللہ اگلے ویک ایک نیو پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک دیکھتے رہیے پروگرام عوام کی آواز. پاکستان زندہ باد.